ठंडी हवा का पहला झोंका। साकिन पुर एक छोटा सा गांव था जहां जिंदगी धीमी मगर गहरी थी। जून का आखिरी हफ्ता था और पूरे महीने की झुलसाती गर्मी के बाद आज आसमान ने पहली बार अपनी रहमत बरसाई थी। बारिश की छोटी छोटी बूंदें जब मिट्टी से टकराएं तो सूंघने वाले हर इंसान के अंदर जैसे सुकून भर गया। दरख्तों की पत्तियों पर ठहरी कतरे सूरज की नरम रोशनी में मोतियों की तरह चमक रहे थे। ऐसे में हर घर के आंगन में बैठे बुजुर्ग, बच्चे और नौजवान इस कुदरती नज़ारे को ऐसे देख रहे थे जैसे बरसों बाद कोई पुराना दोस्त वापस आया हो। मगर साकिनपुर के एक छोटे से कच्चे मकान में रमशा की दुनिया अब भी वैसी ही उदास थी जैसे बारिश से पहले थी। 3 कैरेक्टर्स। 2 सुलगती चौल्हा और खामोशी। रमशा चूल्हे के सामने बैठी थी, आंखों में नींद की बजाय थकन, चेहरे पर जवानी के बजाय बूझ, और दिल में तन्हाई का शोर था। लकड़ियां बारिश से नम थीं, आग बार बार बुझ रही थी, और इसकी सांसें भी किसी हद तक वैसी ही बेतरतीब लग रही थीं जैसे चूल्हे की आग। 3 माह पहले माँ दुनिया छोड़ गई थी। वो माँ जो सुबह अजान से पहले जागती, दुआ करती और रमशा के बालों में कंघी करती। अब कंघी भी तन्हा पड़ी थी और दुआ भी। बाप दूसरे शहर में मजदूर था, 2 महीने बाद फोन करता और 3 महीने बाद पैसे भेजता। रमशा को अब हर चीज खुद करनी थी, खाना, सफाई और वक्त का सामना। चौल्हा भी अब सिर्फ लकड़ी नहीं जलाता था, अंदर की खामोशी भी जलाता था। 3 कैरेक्टर्स। 3 दरवाजे की आवाज। एक हल्की सी दस्तक ने रमशा को चौंका दिया। दरवाजा खोला तो सामने जुबैदा बीबी खड़ी थीं। उम्र के 50 से ऊपर, सफेद दोपट्टा और आंखों में माँ जैसा प्यार। हाथ में थाल था, सोहन हलवा, जो इन्होंने बारिश की पहली शाम के लिए बनाया था। बेटी, अकेली मत बैठा करो, ये लो, गरम गरम है। रमशा कुछ ना कह सकी, बस हल्का सा शुक्रिया कहा और थाल थाम लिया। अंदर आकर रोटी के साथ वो हलवा खाते हुए उसे यूं लगा जैसे वो माँ की मोहब्बत चख रही हो। आंखों से बेआवाज आंसू निकले। कभी कभार चंद चम्मच मीठे खाने से कहीं ज्यादा मीठे वो जज्बे होते हैं जो खामोशी से मिलते हैं। 3 कैरेक्टर्स। 4 खामोशी में बोला दिल। रात के अंधेरे में रमशा देर तक जागती रही। हलवा खत्म हो चुका था, मगर इसकी महक अब भी कमरे में बसी हुई थी। वो याद करने लगी कि माँ कैसे हर मौसम में मोहब्बत के अलग रंग रखती थी, गर्मियों में आम का शरबत, सर्दियों में गाजर का हलवा, और बारिश में भीगी रोटी पर देसी घी। जुबैदा बीबी का हलवा सिर्फ हलवा नहीं था, वो उस मौसम की खाली झोली में एक दुआ की तरह था। रमशा ने सोचा, रिश्ता सिर्फ खून से नहीं बनते, कभी कभार 2 बोल, एक थाल और एक ख्याल भी काफी होता है। 3 कैरेक्टर्स। 5 अगली सुबह का सवाल। अगली सुबह जब रमशा बाहर आई तो गली के कोने पर 2 छोटे बच्चे बैठे थे। दोनों के कपड़े मिट्टी से अटे हुए थे और हाथों में कच्चे आम के बीज थे जिन्हें वो चाट रहे थे। वो अक्सर इन्हें देखती थी, ना स्कूल जाते, ना किसी किताब के करीब आते। आज दिल में एक सवाल उठा। वो उनके पास गई, बैठकर पूछा, तुम स्कूल क्यों नहीं जाते? छोटे बच्चे ने नजरें झुका लें, बड़े ने आहिस्ता से कहा, अब्बा कहता है, काम सैकू, पढ़ाई से रोटी नहीं मिलती। ये जुमला जैसे रमशा के दिल में तीर की तरह पेवस्त हो गया। माँ की आवाज कानों में गूंजने लगी, बेटी, पढ़ लिख लो, इज्जत कमाओ, इल्म कभी बूझ नहीं बनता। 3 कैरेक्टर्स। 6 जख्म जो अल्फाज ना कह सके। रमशा ने दोनों बच्चों के चेहरे देखे। मासूमियत में लिपटी मायूसी, जैसे ख्वाब उनके अंदर मर चुके हूं और सिर्फ सांसें बाकी हूं। वो जानती थी कि गुर्बत,
خوابوں کا سب سے پہلا دشمن ہے، مگر وہ یہ بھی جانتی تھی کہ کبھی کبھی ایک چھوٹی سی کوشش کسی کا کل بدل سکتی ہے۔ اس رات رمشا بہت دیر تک سوچتی رہی، کیا وہ کچھ کر سکتی ہے؟ کیا وہ اتنی طاقتور ہے کہ کسی بچے کو خواب دکھا سکے؟ اور پھر اس نے دل سے جواب لیا، شاید کوشش کر کے دیکھنا ہی سب سے پہلی طاقت ہے۔ 3 کیریکٹرز 7 ایک چھوٹی سی شروعات۔ اگلے دن رمشا نے گلی کے آخر میں ایک چٹائی بچھائی، اپنی پرانی اردو کی کتاب، کچھ کاپیاں اور پنسلیں رکھی۔ پھر جا کر انہی بچوں کو بلایا۔ پہلے تو وہ گھبرائے، لیکن پھر بیٹھ گئے۔ رمشا نے نرمی سے پہلا حرف پڑھایا، الف، اور یہ صرف ایک لفظ نہیں تھا، یہ ان کی زندگی کا پہلا دروازہ تھا جو کھل رہا تھا۔ روز وہ آتے، اور آہستہ آہستہ ان کے ساتھ اور بچے بھی آنے لگے۔ گلی کے بوڑھے لوگ بھی دروازے پر بیٹھ کر دیکھتے، کچھ خاموش رہتے، کچھ سر ہلاتے۔ 3 کیریکٹرز 8 محنت کی مہک۔ ایک مہینے میں ان بچوں نے حروف پہچاننے شروع کر دیے۔ کسی نے اپنی ماں کا نام لکھا، کسی نے اپنے خواب۔ رمشا نے یہ دیکھا تو اس کا دل بھر آیا۔ زبیدہ بی بی روز چائے اور بسکٹ لے آتیں، کبھی زمین پر بیٹھ کر سنتیں، کبھی دعائیں دیتیں۔ محلے والوں کی نظر بدلی، کچھ نے تنقید کی، کچھ نے تحسین، لیکن رمشا کو صرف بچوں کی آنکھوں میں چمکتا نور نظر آتا تھا۔ 3 کیریکٹرز 9 کڑوی باتیں اور مضبوط ارادہ۔ ایک دن ایک عورت نے طنا دیا، تم اپنی شادی کی فکر کرو، محلے کے بچوں کو پڑھا کر کیا عظیم کام کر رہی ہو۔ رمشا نے مسکرا کر کہا، اگر میں ایک بچے کو بھی خواب دیکھنا سکھا دوں، تو شاید میری زندگی کا مقصد پورا ہو جائے۔ کبھی کبھی الفاظ تیر بن کر آتے ہیں، مگر اگر دل سچا ہو تو وہ تیر بھی دعاؤں میں بدل جاتے ہیں۔ 3 کیریکٹرز 10 تحفہ جو آنکھوں کو نم کر دے۔ بارش کی ایک اور شام تھی۔ بلال دوڑتا ہوا آیا، ہاتھ میں ایک چھوٹا سا کاغذ تھا جو اس نے خود رنگ کر کے کارڈ بنایا تھا۔ اس پر لکھا تھا، رمشا آپی، آپ نے ہمیں خواب دیکھنا سکھایا، آپ نہ ہوتی تو ہم کچھ بھی نہ ہوتے۔ رمشا نے کارڈ کو دیکھا اور آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، خوشی، فخر اور تشکر کے۔ اس لمحے اسے لگا کہ ماں اسے دور سے دیکھ کر دعائیں دے رہی ہے۔ 3 کیریکٹرز 11 وہ جو لفظوں سے زیادہ بولتے ہیں۔ اس کے بعد وہ کارڈ ہمیشہ اس کی کتاب میں رکھا رہا۔ جب بھی تھکن ہوتی، وہ کارڈ نکال کر دیکھتی۔ وہ کارڈ صرف ایک بچہ کا تحفہ نہیں تھا، وہ اس کی جدوجہد کی پہچان، اس کی محنت کی مہر، اور اس کے خلوص کا گواہ تھا۔ وہ جان گئی تھی کہ بدلے میں کچھ نہ بھی ملے، اگر آپ کسی کے لیے امید بن جائیں، تو یہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ 3 کیریکٹرز 12 کہانی کا سبق۔ ساکن پور آج بھی وہی ہے، مگر اب وہاں ایک تبدیلی آئی ہے۔ بچے پڑھنے لگے ہیں، والدین سوچنے لگے ہیں، اور رمشا، وہ ایک چراغ بن چکی ہے۔ وہ جانتی ہے کہ دنیا کو بدلنے کے لیے شور مچانا ضروری نہیں، بس کسی ایک دل کو چھونا کافی ہے۔ اصل کامیابی وہ ہے جو خاموشی میں بھی گونجتی ہے، اور اصل نیکی وہ جو نام کی محتاج نہیں ہوتی۔